अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा सूरत हाल ये है कि पंजाब में फ़ौज को बुला लिया गया है और एक तरफ ये कहते हैं कि इलेक्शन के लिए हमारे पास फ़ौज नहीं है, मुकम्मल झूठ प्रोपेगेंडा था ये। दूसरा ये बता दें कि फ़ौज को और अवाम को आमने सामने खड़ा कर दिया गया है। ये नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, ज़रदारी की जो साजिश थी उसमें ये कामयाब हो गए हैं और इन्होंने इमरान खान को गिरफ़्तार भी इसीलिए फ़ौज के ज़रिए करवाया। आज हमारे साथ अब्दुल कयूम साहब होंगे, उनसे पूछेंगे कि अब किधर हालात जा रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वाह, जो आपने कहा दो तीन फिक्रे दोहराए बिल्कुल सच है। ये फौज पाकिस्तान के इलेक्शन कराने के लिए मौजूद नहीं थी, उनके पास स्ट्रेंथ नहीं थी, जिसका आज सबूत है कि आज पूरे पंजाब में फौज लगा दी गई। ये फौज कहां से आई है? नंबर वन, पाकिस्तान के मफाद के लिए। आप देखें कि अभी कराची में जरदारी और उसका टोला, करप्ट टोला, क्या प्रोपेगेंडे कर रहा था सुबह टीवी के ऊपर। वो कहते हैं कराची में जितना नुकसान हमारा हुआ है वो इमरान ने किया है और हम इमरान से पैसे लेंगे। आपको याद है मुबारक साहब कि जब बेनजीर को कत्ल किया गया था तो कराची में, पूरे सिंध में रेलवे लाइन, रेलवे के इंजन, रेलवे की गाड़ियां और बैंक्स लूटे गए थे। और मैं आपको बताऊं कि उस दिन से आज तक रेलवे खड़ी नहीं हो सकी। खरबों रुपए का नुकसान। बेनजीर को कत्ल किसने किया था हमें पता नहीं है या किसने करवाया था, लेकिन पाकिस्तान का बेड़ा गर्क पीपल पार्टी ने कर दिया था, जो आज तक रेलवे रिकवर नहीं हो सकी। ये जो पाकिस्तान में हो रहा है, इमरान को पकड़ना, उसको जेल में घसीटना और खरबों रुपए खाने वाले जो लोग हैं, जिन्होंने खरबों घसीटे हैं जेबों में दो दफा। एक दफा मुशर्रफ ने छोड़ा, अभी इन्होंने खुद अपने आप को छुड़ाया। उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, वो आराम से क्रिमिनल्स ऑफ 13 पार्टीज गठे बैठ के पार्लियामेंट में एंजॉय कर रहे हैं। पार्लियामेंट की तौहीन हो रही है और पाकिस्तानी अवाम और सुप्रीम कोर्ट की कोई तौहीन नहीं हो रही, कोई जजेस की तौहीन नहीं हो रही। ये करप्ट लोग जो दुनिया के करप्ट माफियाज गठे हो गए, उनकी तौहीन हो रही है। अच्छा सर, ये खबर आ रही है हमारे पास कि चीफ जस्टिस को मैसेज दिया गया है कि जिस तरह हम कहें उसी तरह करो, नहीं तो आपको भी उठा लिया जाएगा। हो सकता है आपने ये जो आपको इतला दी होगी, ये कुछ भी कर सकते हैं। देखिए, माफियाज, क्रिमिनल्स, फासिस्ट, मनी लॉन्ड्रर्स, कातल्स, टेररिस्ट, पाकिस्तान का पैसा खाने वाले खरबों, जिन्होंने आज पाकिस्तान को 290 से ऊपर डॉलर जा रहा है मुबारक साहब। तो आप ये देखें, ये पाकिस्तान को किसने जो है वो दिवालिया करवाया है? इन लोगों ने। ये कौन लोग थे? क्यों इनकी हमायत की गई? क्यों फौज के जनरल्स इनकी हमायत कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान को यही लूटने वाले लोग थे? अच्छा सर, ये बताइए, यहाँ पे ये बताइए, ये फौज को सामने खड़ा कर दिया अवाम के। पहले ही फौज से नफरत कर रही अवाम, ये खतरनाक खेल खेल लिया गया। जो गैर मुल्की साजिश बताई जा रही थी वो कामयाब रही। देखिए, पाकिस्तान की फौज क्यों आई है अवाम के सामने? ये अवाम है जो पैसा दे रही है, तो पाकिस्तान की फौज चल रही है। पाकिस्तानी फौज कोई आसमान से उतरी हुई नहीं है और वो आसमान से कोई मखलूक नहीं है जो पाकिस्तान को कंट्रोल करे। पाकिस्तान के नीचे एक सबॉर्डिनेट अदारा है। पाकिस्तान के लोग पैसे देते हैं तो वो फौज चलती है। क्यों जनरल्स इन क्रिमिनल्स की बातें मान रहे हैं और अवाम की बातें नहीं मान रहे? अवाम जो है वो आज इतने अरसे से इलेक्शन 1 साल हो गया है, इन करप्ट को बैठाया गया। आज इलेक्शन जो है वो 14 मई को होने थे, किसी ने लिफ्ट नहीं दिया, फौज ने सपोर्ट नहीं किया, बाकी अदारों ने सपोर्ट किया। और इमरान के पीछे, इमरान तो अपनी अपनी वो जात के लिए तो लड़ नहीं रहा। वो अमीर आदमी है, पढ़ा लिखा आदमी है, उसके पास इज्जत दी हुई है उसको अल्लाह ने। अच्छा, ये इस वक्त इशू नहीं है कि अल्लाह ने, सर ये इशू ये है कि फौज के ऊपर तो पहले ही हमले हो रहे हैं। कोर कमांडर पेशावर, मुल्तान और लाहौर, वहाँ पे हमले करके लोगों ने जलाओ गिराव किया, जर्नैलों के घरों को आग लगा दी है। तो अब ये बताइए कि ये किधर जा रहे हैं? आप समझ रहे हैं कि पाकिस्तान तबाही की तरफ जा रहा है? 100%, 200%। आप ये देखें मुबारक साहब कि फौज क्यों इन्वॉल्व हुई है। अवाम और फौज एक पाकिस्तान का अदारा है। ये कोई आसमान से उतरा हुआ कोई फरिश्तों की फौज नहीं है, अवाम की फौज है। किसी का भाई बहन बेटा है वहां पे। फौज क्यों क्रिमिनल्स की बात मान के अवाम के अगेंस्ट हुई है? क्यों फौज इलेक्शन नहीं होने दे रही? क्यों फौज इमरान को पकड़वा रही है? क्यों फौज ये सब कुछ? मुल्क तो पहले तबाह हो गया है।
آپ کے پاس پیسے نہیں، آپ کے سسٹم نہیں، آپ کے ادارے سارے فیل ہو گئے، آپ کا جسٹس سسٹم فیل ہو گیا، تو فوج کے خلاف لوگ پھر اٹھیں گے جب. تو یہ انقلاب جو ہم لوگ باتیں کر رہے تھے کسی زمانے میں نے آپ کو کیا بولا تھا، کسی زمانے میں یہ وقت آنے والا ہے کہ جب یہاں اس ملک کے اندر انقلاب آئے گا. یہ انقلاب کی بگننگ ہے. جب عوام فوج کے خلاف شروع ہو جاتی ہے یا ان کو مارنا شروع کر دیتی ہے تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ اس ملک کے اندر کچھ ہونے والا ہے. اچھا سر، یہ بتائیے کہ زرداری نے پچھلے دنوں کہا تھا کہ دماغ تو ان فوجیوں کے پاس ہوتا نہیں ہے، یہ سال 2 سال 3 سال کے لیے آتے ہیں، تو زرداری نے ان کو استعمال کیا جس طرح وہ چاہتا تھا. زرداری دیکھیں یہ تو بات ہے نا مبارک صاحب، ہماری بدبختی ہے نا کہ ہم آج تک ان مافیاز کو نہیں پکڑ سکے. یہ بندہ جس نے 4 اسٹار جنرل رحیل شریف کو بولا تھا تمہاری میں اینٹ سے اینٹ بجاؤں گا، اس بندے نے بولا تھا نا. اس کے بعد بکا تھا ملا، یہ جو ملا ہے یہ بکا تھا. اس کے بعد ANP والا بکا تھا. اس کے بعد وہ جو مافیا اور حرام خور سب سے بڑا پاکستان کا لندن چھپا ہوا ہے وہ بکا تھا. کس کے خلاف؟ فوج کے خلاف. اب یہ دیکھیں کہ فوج کے خلاف کیا کیا ان مافیاز نے نہیں کیے، جو ابھی مافیاز ہمارے ملک کے اوپر چڑھ گئے ہیں. انہوں نے ہر 4 اسٹار جنرل کو گرانے کے لیے ایک کو زہر دیا، دوسرے کو ریزائن کروایا، تیسرے کو ہوا میں اس کو اڑانے کی کوشش کی. اور یہ سب کچھ یہ جو حرام خور ایک لوہار کا بیٹا ہے اور گٹر چور کا بیٹا ہے اس نے کروایا تھا فوج کے خلاف. کیا فوج کو پتہ نہیں ہے کون پاکستان کو دشمن ہے؟ یہ لوگ اچھا سر، پاکستان کو دشمن ہے یہ مبارک صاحب. بالکل آپ نے ٹھیک ہے، جاتی امرا وہاں پہ کنٹینر کھڑے کر دیے گئے ہیں اور پیسہ دے گی پاکستان کی گورنمنٹ مریم کو بچانے کے لیے، کیونکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جاتی امرا پر آج خطرناک حملہ ہونے والا ہے اور لوٹوں کی کبختی آنے والی ہے. اب یہ فوج اس لیے بلائی گئی ہے کہ ان لوٹوں کو بچائے، اس کو بچائے یہ جو مریم ہے. آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ یہ ایک جو کچھ بھی اس وقت عوام کا رد عمل ہے اس کے سامنے فوج کیا کرے گی سر؟ دیکھیں عوام کبھی بھی مبارک صاحب فوج کے خلاف نہیں ہوتی، اس لیے کہ فوج ایک ریسپیکٹیبل ادارہ اس لیے ہوتا ہے. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب وہ پاکستان کی بارڈروں کی حفاظت کرتے ہیں اور رات دن جاگتے ہیں تو لوگ سوئے ہوتے ہیں، لیکن فوج کیوں کرمنلز کو سپورٹ کر رہی ہے؟ دس از اے کوشچن. فوج پاکستانی عوام اور پاکستان کی کیوں نہیں مدد کر رہی جب ان کو پتہ بھی ہے کہ یہ کرمنلز ہیں، یہ فاشسٹ ہیں، یہ منی لانڈرز ہیں، یہ قاتل ہیں، یہ بہت بڑا ٹیررسٹ ملا شیطان ابلیس وہاں پہ بیٹھا ہے، تو ان کی سپورٹ کیوں کر رہی ہے؟ اچھا یہ سر، عوام کو غصہ ہے یہ بتائیے کہ فوج سپریم کورٹ ان کی کیوں سپورٹ کر رہی ہے. جی سپریم کورٹ کیا کھیل کھیلتا رہا، کل جج بھی کھیلتا رہا، یہ سب اسی ٹیم کے کھلاڑی بتائے جا رہے ہیں. دیکھیں یہ بات ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو کچھ آج ملک میں ہونے والا ہے، جو آئندہ ہونے والا ہے، اس کی جو اس کی بیسس ہے وہ یہ ہے کہ جنرل چیف آف آرمی سٹاف کو غلط طریقے سے بنایا گیا. 3 سال پہلے ریٹائر ہونا تھا، اس کو ایکسٹینشن دے کے بنوایا گیا. اس سے کچھ شرائط لی گئی کہ ہم تمہیں غلط طریقے سے 4 اسٹار جنرل بنا رہے ہیں، لیکن تم نے ہماری یہ باتیں ماننی ہے. یہ وہاں مان کے آ گیا کیونکہ یہ ایک ہیڈ ماسٹر کا بیٹا تھا اور سپاہی ایئر فورس کا تھا، تو یہ جہاں تک تو پہنچ گیا نا چپلوسی کر کے. ابھی اس نے کیا پیدا کیا ہے اس آرام خور لندن والے سے، جس نے پاکستان کو تباہ کیا، اکانومی تباہ کر دی اور خربوں کھا گیا. اس کا بھائی ادھر منی لانڈرر، چور چکے سارے. اچھا سر، تو یہ ابھی خبر آ رہی ہے کہ اسلام آباد پہ لوگوں نے حملہ کر دیا ہے اور شیلنگ ہو رہی ہے بڑی شدید وہاں پہ. اسی وجہ سے فوج کو کہا گیا کہ فوراً پہنچو، کیونکہ وہاں بیسی وغیرہ موجود ہے غیر ملکی، اور یہ لوگ خود بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے فوج وہاں بلائی جا رہی ہے. ہاں، تو جب پاکستان کے الیکشن کی بات ہوئی، چیف جسٹس سپریم کورٹ نے ریکویسٹ کی کہ فوج عوام کو مدد کرے اور ان کو سیکورٹی دے تاکہ ہم الیکشن کروائیں. تو یہی فوج کا جنرل کہتا ہے ہمارے پاس بندے نہیں ہے، جنگ ہو رہی ہے. کس کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے تمہاری؟ نہ انڈیا کے ساتھ ہو رہی ہے، نہ چائنا کے ساتھ ہو رہی ہے، نہ ایران کے ساتھ ہو رہی ہے، نہ کسی اور ملک کے ساتھ. ابھی کیوں فوج آئی ہے باہر میدان میں؟ کون سی فوج ہے؟ تو یہ دیکھیں مبارک صاحب، یہ سب کچھ کریٹ کیا جا رہا ہے. پاکستان آلریڈی آن ٹوز، وہ پہلے گرا ہوا ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے ایک بہت بڑی سازش ہے جو اس کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے. اور یہ فاشسٹ یا حرام خور لانتی لوگ اس ملک کو ختم کرنے کے لیے ان کو اوپر بٹھایا گیا تھا. کس نے بٹھایا تھا؟ وہ بہت بڑا لانتی شخص تھا. اور آج پاکستان کے عوام دیکھیں
मुबारक साहब ये याद रखें, जब अवाम सड़कों पे आ जाती है उनको कोई रोक नहीं सकता। हाँ जब जी भी भाई। दुनिया में इनकलाब आए, अवाम ने इनकलाब लाए। वो फौज ना ला सकती है, ना फासिस्ट ला सकते हैं। अवाम जब टक्कर ले लेती है फासिस्ट के साथ, आरामखोरों के साथ और मनी लॉन्ड्रर के साथ और कातलों के साथ, तो उनको कोई रोक नहीं सकता। ये वो सैलाब है जो आगे बंद भी आप बांधेंगे तो रुक नहीं पाएगा। बहुत शुक्रिया सर आपका, थैंक यू। नाज़रीन, कमर जावेद बाजवा की प्रॉपर्टी को आग लगा दी गई है। जो डैडी हैरी फैसल जिसका, उसके घर को आग लगाई गई है, और जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसके घर को घेरे में लिया हुआ है। पाकिस्तान में मैं रात आपको बता रहा था कि मीडिया पर पाबंदी है, फेसबुक ट्विटर हर चीज़ बंद कर दी गई है, और लोगों का करोड़ों रुपए अरबों रुपए डूब चुका है। ये सूरत हाल इतनी ख़तरनाक है जिसकी वजह से फ़ौज को बुलाना पड़ा। अब फ़ौज को अवाम को आमने सामने कर दिया गया है। देखते हैं क्या होता है, मगर कुछ अच्छी खबरें नहीं आएंगी। जुड़े रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।